बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्की और गैर मुल्की हालात अहम मरहले में दाखिल होते जा रहे हैं। मुमकिन गिरफ्तारी के पेश नज़र इमरान खान ने अवामी मुहिम में तेजी लाना शुरू कर दी है। अवाम को किसी भी सूरत हाल के लिए तैयार रहने का कह दिया गया है। जून का महीना अहमियत इख्तियार करता जा रहा है। बजट के बाद इमरान खान किसी भी वक्त हुकूमत का घेराव कर सकते हैं और इसी मिशन के तहत इमरान खान अब बनी गाला में मुस्तकिल पड़ाव डाल चुके हैं। इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत में नशेब व फराज आते जा रहे हैं। ऊंट किसी करवट बैठने को तैयार नहीं है। फौज के अंदर से नया प्रेशर बिल्डअप होता जा रहा है, वो भी उस वक्त जब रिटायर्ड फौजियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाइकआउट किया गया और मेन स्ट्रीम मीडिया को जाने से रोका गया। ऐसे में एक बड़े नुकसान से बचने के लिए हंगामी फैसले भी हो सकते हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत की बिसात किसी भी वक्त लपेटी जा सकती है। जबकि बिलावल जरदारी जो स्विट्जरलैंड के बाद जर्मनी पहुंचा था, उसने मगरबी ममालिक को वजाहतें देना शुरू कर दी हैं कि हम रूस के साथ नहीं बल्कि आपके साथ हैं। जबकि बिलावल का माजरत खाहाना रवैया देखकर यूरोप ने अफगानिस्तान के खिलाफ बयान दे डाला है, जिससे एक खुफिया खेल के इशारे भी मिल रहे हैं। साथ ही गुस्ताखाना बयान के बाद भारत में नरेंद्र मोदी की हुकूमत दाव पर लग चुकी है। भारतीय इंतहा पसंदों ने मोदी की बजाय योगी आदित्यनाथ पर हाथ रखने का ऐलान कर दिया है और इल्जाम लगाया है कि मोदी इस्लामी ममालिक के आगे सरेंडर कर चुका है। गुस्ताखाना बयान देने वाली नूपुर शर्मा की गिरफ्तारी और सजा का मुतालबा जोर पकड़ता जा रहा है। मिडल ईस्ट के साथ अब अजमी ममालिक की बड़ी तादाद ने हालिया वाक़े पर भारत की शदीद मजम्मत की है। मोदी की फॉरेन पॉलिसी दाव पर लग चुकी है। मुस्लिम ममालिक में लोगों ने अपने आप ही भारतीय मसनूआत का बाइकआउट शुरू कर दिया है, जिससे भारत के तिजारती ताल्लुकात खतरे में पड़ चुके हैं। राहुल गांधी का कहना है कि मोदी ने पूरी दुनिया में भारत को तनहा कर दिया है। दूसरी जानिब साउथ चाइना सी में तसादुम शुरू हो चुका है। कनाडा और ऑस्ट्रेलिया के मिलिट्री तैयारों की आमद के फौरन बाद चीन के जहाज हरकत में आ चुके हैं। फोर्सेस को हाई अलर्ट रखा जा रहा है। चाइना ने सख्त जवाबी कार्रवाई के लिए वार्निंग जारी कर दी है। इस दौरान शुमाली कोरिया खित्ते में एटम बम का तजुर्बा करने जा रहा है, जिस पर जनूबी कोरिया से लेकर अमरीका तक हलचल पैदा हो गई है। अमेरिका के मिलिट्री तैयारे हंगामी तौर पर जनूबी कोरिया पहुंच चुके हैं और मिसाइलों को स्टैंड बाय पर रखा जा रहा है। अमेरिका ने एटमी धमाके पर फौजी रद्द-ए-अमल देने का भी ऐलान किया है। इसी तरह अमेरिका ने चाइना पर कंबोडिया में खुफिया मिलिट्री बेस बनाने का इल्जाम लगाया है। दूसरी जानब यूक्रेन का मामला भी संगीन होता जा रहा है। रूस ने यूक्रेन के 20% हिस्से पर कब्जा कर लिया है, जबकि यूक्रेन ने फैसला कुन लड़ाई के लिए लॉन्ग रेंज आर्टिलरी का मुतालबा कर दिया है। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, इस वक्त मुल्क की सूरत हाल अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है। ऑडियो लीक करवाने से लेकर इमरान खान की मुमकिना गिरफ्तारी और इस्टेब्लिशमेंट की आंख मचोली से लेकर इम्पोर्टेड हुकूमत की नाअहली तक एक नई दास्तान तारीख में लिखी जा रही है। इमरान खान के हवाले से इम्पोर्टेड हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट दोनों में इस बात पर इत्तफाक हो चुका है कि इमरान खान को हैंडल करना मुश्किल हो चुका है। दरमियानी रास्ते निकालने के लिए पर तोले जा रहे हैं। इमरान खान के साथ साथ अब डीजल, पेट्रोल, बिजली और डॉलर के रेट भी इम्पोर्टेड हुकूमत के बस से बाहर होते जा रहे हैं। ना तो मईशत संभल पा रही है और ना सियासत की डायरेक्शन सेट हो पा रही है। हाल ही में लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से हमजा शहबाज का केस लटकाए जाने के बाद अब ये बात जबान ज़द-ए-आम है कि मरकज की हुकूमत जाने के खौफ से अब पंजाब की हुकूमत को बरकरार रखने की कोशिश की जा रही है, ताकि अगले इलेक्शन में अगर इमरान खान जीत कर आ जाते हैं तो पंजाब नून लीग के पास रहे और वहां से बैठकर ये माफिया इमरान खान पर प्रेशर डालती रहे। इस प्लान पर उसी वक्त अमल दरामद होगा जब इस बात का यकीन हो जाएगा कि इमरान खान को अब रास्ते से हटाना नामुमकिन है। हाल ही में साबिक फौजियों की जानिब से की जाने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो बाइकआउट किया गया था वो एक तरफ, जबकि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्रिगेडियर महमूद ने जो इंकशाफ किया था कि आर्मी चीफ ने इन्हें 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने की यकीन दहानी करवाई थी, इस मामले ने हालात को मजीद पेचीदा कर दिया है। इमरान खान को यकीन हो चुका है कि सियासत और हालात दोनों का तकाजा है कि ज्यादा देर ना की जाए, वरना अवाम और आम दोनों हाथ से निकल जाएंगे। इसीलिए इमरान खान ने एक हिकमत अमली के तहत रोजाना की बुनियाद पर पब्लिक मीटिंग्स में इजाफा कर दिया है, ताकि अगले लॉन्ग मार्च तक अवामी जज्बात में ठंड ना पड़ जाए। नाजरीन कराम, अब सूरत हाल ये है कि एक जानिब इमरान खान बजट आने का इंतजार कर रहे हैं, दूसरी जानिब बिलावल जरदारी जो 2 हफ्तों से बैरून मुल्क दौरों पर है, उसने जगह जगह जाकर वजाहतें देना शुरू कर दी हैं। स्विट्जरलैंड में सैरो सपाटे के बाद जब मौसूफ जर्मनी पहुंचे थे तो वहां पर जर्मन वजीर खारजा के साथ मुलाकातों में बिलावल यही कहते रहे कि हम रूस के साथ नहीं बल्कि यूरोप के साथ खड़े हैं, हम यूक्रेन के दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं।
بلاول کا اس قدر معذرت خواہانہ رویہ دیکھ کر جرمن وزیر خارجہ کی ہمت بندی اور اس نے فوراً ہی افغانستان کے خلاف بیان دے ڈالا۔ جرمن وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ افغان طالبان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کی ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے، اگر وہ دنیا کے حساب سے یعنی ہمارے مطابق نہ چلے تو انہیں معاشی سیاسی ہر لحاظ سے تنہائی کا سامنا کرنا پڑے گا اور انہیں کوئی بھی تسلیم نہیں کرے گا۔ جرمن وزیر خارجہ کی اس ٹون سے اس ساری کہانی کا پردہ فاش ہو جاتا ہے کہ اندرون خانہ کھیل کیا چل رہا ہے۔ ناظرین کرام، اس وقت یہ پلان بنایا جا رہا ہے کہ کسی طرح افغان طالبان کی حکومت کو یا تو گرایا جائے یا انہیں اس قدر معاشی اور دفاعی لحاظ سے کمزور کیا جائے کہ انہیں مجبوراً عالمی مطالبات کے آگے جھکنا پڑے اور یوں وہ خطے میں نیا کھیل کھیل سکیں جو وہ نامکمل چھوڑ کر یہاں سے بھاگے تھے۔ یعنی جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہوا ہے وہی افغان طالبان کی حکومت کے ساتھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اسی لیے مغربی میڈیا پر اچانک سے پروپیگنڈے شروع ہو چکے ہیں کہ افغانستان دوبارہ سے دہشت گرد تنظیموں کی آماجگاہ بن رہا ہے، اور امریکہ کی جانب سے سرجیکل اسٹرائک کا بیان بھی دیا گیا۔ یہ وہ صورتحال ہے جہاں پر امپورٹڈ حکومت سے اہم کام لیا جائے گا۔ امپورٹڈ حکومت جو سیاسی اخلاقی لحاظ سے انتہائی کمزور درجے پر کھڑی ہے اور معیشت بھی ہچکولے لے رہی ہے، ایسے میں یہ مغرب کے لیے آئیڈیل موقع ہے کہ وہ امپورٹڈ حکومت سے اپنے مطالبات منوائے۔ یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف کی کنپٹی شریف کا نشانہ لے کر ان سے یہ زبردستی نوٹیفیکیشن سائن کروایا گیا کہ اب خفیہ ایجنسیاں سرکاری افسران کی چھان بین کریں گی۔ اسٹیبلشمنٹ کو یقین تھا کہ یہ حکومت بیرونی قوتوں کا پریشر برداشت نہیں کرے گی، اس لیے انہیں یہ معاملات اپنے ہاتھ میں لینا پڑے۔ اس وقت حالیہ صورتحال پر فوجی حلقوں میں بھی نیا پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر ملک کی حالات یوں ہی رہتے ہیں تو پاکستان کا اسٹریٹجک ریلیونس ختم ہو کر رہ جائے گا۔ بھارت اس وقت کشمیر کو لے کر شدید پروپیگنڈوں میں مصروف ہے۔ کشمیر میں پنڈتوں کی ٹارگٹ کلنگ کے بعد بھارتی ایجنسیاں فالس فلیگ کا ماحول تیار کر رہی ہیں۔ انہیں اندیشہ ہے کہ گستاخانہ بیان کا معاملہ بھارتی حکومت کی بساط لپیٹ سکتا ہے، اسی لیے معاملے کا رخ موڑنے کے لیے کچھ بھی کیا جا سکتا ہے۔ بی جے پی کے لیڈروں کی جانب سے گستاخانہ بیان دینے کے بعد انڈیا کی فورن پالیسی داؤ پر لگ چکی ہے۔ وہ عرب ممالک جن کے ساتھ انڈیا اسٹریٹجک معاہدے کرتا رہا ہے، اب وہاں سے انڈیا کا بوریا بستر لپیٹا جا رہا ہے۔ عرب حکمران عوامی پریشر کے آگے اب بہت زیادہ دباؤ محسوس کر رہے ہیں۔ انہیں اندیشہ ہے کہ اگر اس دوران عرب ممالک میں سے کسی نے بھی انڈیا سے تعلقات بحال کرنے کی کوشش کی تو انہیں عوامی غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے انڈیا سے کچھ ایسے اقدامات کا کہا جا رہا ہے جس سے مسلم ممالک کے عوام کا غصہ ٹھنڈا ہو سکے، لیکن مودی اور بی جے پی کے لیے گھر کے اندر معاملات خراب ہو رہے ہیں۔ بی جے پی کی اسپوکس پرسن نوپور شرما کو ہٹائے جانے کے بعد اب بھارتی انتہا پسندوں نے مودی کو نشانے پر رکھ لیا ہے اور مودی کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے کہ اب یہ ہندوتوا کی ترجمانی کرنے کے لائق نہیں رہا، اس کی بجائے مسلم دشمن یوگی آدتیہ ناتھ کو لایا جائے اور اسے پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ بھی کہا جا رہا ہے۔ جبکہ راہل گاندھی نے مودی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا ہے کہ اس نے ملک اور ملک سے باہر ہماری ناک کٹوا دی ہے، اس نے بھارت کو ہر جگہ رسوا کر دیا ہے۔ ایسے میں پریشر ریلیز کروانے کے لیے کوئی نیا واقعہ کروایا جا سکتا ہے یا کشمیر سے ایسی خبر نکل کر آ سکتی ہے جس سے سب کی توجہ کسی اور جانب چلی جائے اور گستاخانہ بیان کے ایشو کو دبایا جائے۔ واضح ہے کہ اس وقت یوکرین کی جنگ کو کسی طرح ایشیا میں لانے کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں۔ امریکہ اور نیٹو نے پیسیفک ایشیا کا رخ کر لیا ہے۔ آسٹریلیا اور کینیڈا کے جہازوں نے حال ہی میں ساؤتھ چائنا سی میں داخل ہونے کی کوشش کی، جس پر چائنا کے جنگی جہازوں نے ان کا پیچھا کیا اور انہیں بھاگنے پر مجبور کیا۔ ناظرین کرام، امریکہ میں یہ بات بھی ڈسکس ہو رہی ہے کہ امریکہ کا اصل دشمن کون ہے، روس یا چائنا؟ اکثریت کا خیال ہے کہ چائنا ایک ایسا ملک ہے جس سے حقیقی معنوں میں امریکہ کی اجارہ داری کو خطرہ ہے۔ ایسے میں یہ بھی اطلاع آ رہی ہے کہ شمالی کوریا ایٹم بم کا تجربہ کرنے جا رہا ہے، جس پر کوریائی خطے میں کشیدگی بڑھ چکی ہے۔ امریکہ کے ملٹری طیارے مسلسل جنوبی کوریا پر پروازیں کر رہے ہیں اور میزائل فورسز کو بھی ہائی الرٹ رکھا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اگر چائنا کے خلاف لڑائی شروع ہوتی ہے تو اس کا آغاز شمالی کوریا سے ہو سکتا ہے، جسے چائنا کی پراکسی بھی کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حالیہ صورتحال اب اہم مرحلے میں داخل ہوتی جا رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے ضرور شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔